बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। परवाज़ों पर पाबंदी के हवाले से सऊदी वज़ारत सेहत की वजाहत। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दुल आला ने कहा है कि परवाज़ों पर पाबंदी के हवाले से कोई फैसला नहीं किया गया है। रोज़मर्रा के मामूलात ज़िंदगी को रोकने या जारी रखने का फैसला मुताल्लिका इदारे हालात को देख कर ही करते हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक निजी टीवी MBC के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए तर्जुमान वज़ारत सेहत ने मजीद कहा है कि माजी के मुकाबले में सूरत हाल काफ़ी बेहतर है। हम 0 पॉइंट पर नहीं हैं बल्कि मुताद्दिद मराहिल से गुजर कर बहुत कुछ हासिल कर चुके हैं। डॉक्टर अल अब्दुल आला ने मजीद कहा है कि कोरोना की वबा के हवाले से हम तिब्बी बुनियादों पर बहुत कुछ जान चुके हैं कि किस तरह इस वबा से निपटना है और हालात को कैसे बेहतर बनाना है। ताहम अब जिस चैलेंज का सामना है वो यही है कि मुकर्रा एहतियाती तदबीर पर अमल करते हुए वैक्सीन का कोर्स मुकम्मल करें ताकि मुआशरा वबा की खतरनाकी से मुकम्मल तौर पर महफूज हो। तर्जुमान वज़ारत सेहत का कहना था कि कोरोना के बढ़ते हुए केसेस में कमी वाक़ हो रही है, जिसे देखकर ये कहा जा सकता है कि वबाई सूरत हाल बेहतर होगी। ताहम बेहतरी के लिए ज़रूरी है कि लोग मतलूबा मुकर्रा तदबीर पर मुकम्मल तौर पर अमल करें और बूस्टर डोज जल्द अज जल्द लगवा लें। एक सवाल का जवाब देते हुए डॉक्टर अब्दुल आला ने कहा कि कुछ दिन कबल केसेस में इजाफे की जो सूरत हाल थी वो मुतवक्के थी, इसके बारे में आगाह कर दिया गया था। ताहम लोगों ने भी हिदायत पर अमल करते हुए बूस्टर डोज लगवाना शुरू कर दी, जिसकी वजह से हालात तेज़ी से बेहतरी का रुख इख्तियार करने लगे। उनका कहना था कि वैक्सीनेशन और बूस्टर डोज लगवाने के तनासुब में काफ़ी इजाफा हुआ है, जो एक बेहतर अलामत है। इससे जाहिर होता है कि लोग हिदायत पर अमल कर रहे हैं। डॉक्टर अल अब्दुल आला का मजीद कहना था कि माजी में हम बहुत से अदवार से गुजरे, जिनमें वबा का इब्तिदाई दौर और उसके बाद वैक्सीनेशन के जरिए मुआशरे का इम्यून होना, जिससे हालात काफ़ी हद तक काबू में आए और हम तेजी से बेहतरी की जानिब बढ़े। जिंदगी के मामूलात बेहतर हुए और तालीमी मामलात के अलावा तिजारती, तफरी और दीगर सरगर्मियाँ भी बहाल होना शुरू हो गईं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ मुहिम जारी, 13,000 से ज़्यादा तारकीन गिरफ्तार। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ मुल्क भर में मुहिम जारी है, जिसके तहत गुज़श्ता हफ्ते इकामा और लेबर कवानीन के अलावा हज़ारों दरअंदाजों को गिरफ्तार किया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुश्तरका कमेटी ने 30 दिसंबर 2021 से 5 जनवरी 2022 के दौरान गिरफ्तार होने वालों की तफसीलात जारी कर दी हैं। गैर कानूनी तारकीन से पाक वतन मुहिम के तहत काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा है कि गुज़श्ता हफ्ते मजमूई तौर पर 13,709 तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। मजमूई तादाद में से 7,118 गिरफ्तार शुदगान इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों की तादाद 5,015 है, जबकि 1,576 गिरफ्तार शुदगान लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। मुश्तरका कमेटी ने कहा है कि मज़कूरा अरसे के दौरान 365 अफराद को गिरफ्तार किया गया है, जो सऊदी अरब की सरहद उबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इनमें से 45% यमनी, 53% अथोपी, जबकि 2% दीगर ममालिक के तारकीन थे। इसी तरह 75 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है, जो गैर कानूनी तौर पर सरहद उबूर करके बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहे थे। मुश्तरका कमेटी ने कहा है कि गैर कानूनी तारकीन को सहूलत देने, उनकी मदद करने और उनके साथ ताउन करने पर 7 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। आइंदा हफ्ते 9 इलाकों में बारिश, सैलाब भी आ सकता है। मौसमियात के कौमी मरकज़ ने तवक्को जाहिर की है कि आइंदा हफ्ते के दौरान मुमलिकत के 9 इलाकों में गरज चमक के साथ कई रोज़ तक बारिश होगी। मुख्तलिफ मकामात पर सैलाब भी आ सकता है। आजिल और अखबार 24 के मुताबिक कौमी मरकज़ का कहना है कि बारिश इतवार और पीर को तब्बूक, अल्जोफ और हुदूद शुमालिया रीजनों में होगी। दरमियाने दर्जे से लेकर मूसलाधार बारिश होने की तवक्को है। कौमी मरकज़ का कहना है कि पीर और मंगल को बारिश का सिलसिला हाइल, रियाज, अल शर्किया, मदीना मुनव्वरा और बाहर रीजनों तक फैल जाएगा। कौमी मरकज ने तवज्जो दिलाई है कि इसका इम्कान है कि मूसलाधार बारिश से मुख्तलिफ मकामात पर सैलाब की सूरत हाल पैदा हो जाए। कौमी मरकज ने बताया कि इब्तिदाई तवक्कुआत के मुताबिक बारिश का सिलसिला बुध की शाम से हफ्ते के आखिर तक जारी रहेगा।
ریاض منشیات فروشی کے الزام میں 7 ایشیائی گرفتار۔ ریاض میں محکمہ انسداد منشیات کی ٹیموں نے نشہ آور مادہ فروخت کرنے کے الزام میں 7 ایشیائی باشندوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 20.5 کلو گرام مذکورہ نشہ آور مادہ برآمد کر لیا ہے۔ عاجل نیوز نے محکمہ انسداد منشیات کے ترجمان کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ ملزمان کے بارے میں ادارے کو اطلاع ملتے ہی ان کی گرفتاری کے لیے ٹیم کو ٹاسک دے دیا گیا۔ محکمہ کی ٹیم جلد ہی ملزمان تک پہنچ گئی۔ گرفتار ملزمان پاکستانی ہیں، جن میں سے 6 اقامہ پر مملکت میں مقیم ہیں، جبکہ 7واں وزٹ ویزے پر مملکت آیا تھا۔ ملزمان کے خلاف منشیات فروشی کا مقدمہ درج کر کے انہیں ادارہ پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے، جہاں ان سے مزید تحقیقات کے بعد کیس فوجداری عدالت کے حوالے کیا جائے گا۔ لڑکی کی شادی عدالت کے ذریعے طے، باپ رشتے مسترد کر رہا تھا۔ جدہ میں عائلی امور کی عدالت نے والد سے بیٹی کی سرپرستی کا حق سلب کر کے مارکیٹنگ ایکسپرٹ سے اس کی شادی کرا دی ہے۔ باپ 5 برس سے رشتے مسترد کر رہا تھا اور بیٹی کو رشتہ زوجیت سے منسلک ہونے سے روکے ہوئے تھا۔ عکاظ اخبار کے مطابق عائلی امور کی عدالت نے ایک ہی پیشی پر باپ کے خلاف بیٹی کا دعویٰ نمٹا دیا۔ عدالت میں یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ لڑکی کو اس کا باپ اور اس کے خاندان کے افراد جان بوجھ کر شادی سے محروم کیے ہوئے ہیں۔ عدالت نے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ 5 برس کے دوران بہت سارے نوجوانوں نے لڑکی کا رشتہ طلب کیا۔ آخر میں ایک مارکیٹنگ ایکسپرٹ نے رشتے کی درخواست کی تھی۔ اس نے خواہش ظاہر کی تھی کہ وہ مذکورہ لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ لڑکی نے عدالت کو بتایا کہ میں پاکیزہ زندگی گزارنا چاہتی ہوں، مجھے ڈر ہے کہ کہیں بار بار رشتے مسترد کرنے کی وجہ سے میں ہمیشہ کے لیے شادی سے محروم نہ ہو جاؤں۔ لڑکی نے بتایا کہ چاہتی ہوں کہ اپنی فیملی بناؤں اور اس کی ذمہ داریاں خود اٹھاؤں، لیکن گھر والے اس خواب کی تکمیل کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ ڈر ہے کہ کہیں میری عمر زیادہ نہ ہو جائے اور پھر رشتے آنا بند ہو جائیں۔ میں چاہتی ہوں کہ رشتے کا اختیار عدالت اپنے ہاتھ میں لے لے۔ عدالت نے لڑکی اور اس کے اہل خانہ کے بیانات سن کر فیصلہ سنایا ہے کہ باپ سے شادی کرانے کا اختیار شریعت کے مطابق عدالت کے حوالے کیا جاتا ہے، وہ مناسب لڑکے سے لڑکی کی شادی کرا دے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ مملکت میں کورونا سے بچاؤ کے لیے لگائی جانے والی ویکسینز مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ ویکسینز درآمد کرنے سے قبل متعلقہ اداروں کی جانب سے طبی بنیادوں پر ہر طرح سے تسلی کی جا چکی ہے۔ عاجل نیوز کے مطابق وزارت صحت نے عمر کے اعتبار سے ویکسین کی نوعیت کا چارٹ بھی جاری کیا ہے، جس کے مطابق 5 سے 11 برس کے بچوں کے لیے فائزر ویکسین کو مخصوص کیا گیا ہے۔ موڈرانا ویکسین کے لیے عمر کی حد 12 برس سے 17 برس تک متعین کی گئی ہے، جبکہ 18 برس اور اس سے زائد عمر کے افراد کے لیے دیگر ویکسینز فراہم کی جا رہی ہیں، جن میں اسٹرازنیکا اور جانسن اینڈ جانسن شامل ہیں۔ وزارت صحت کا مزید کہنا تھا کہ ویکسینز کا مذکورہ چارٹ عمر کے اعتبار سے متعین کیا گیا ہے، جو وزارت صحت کے ویکسینیشن سینٹرز کو بھی فراہم کر دیا گیا ہے۔ بوسٹر ڈوز کے حوالے سے وزارت صحت کا کہنا تھا کہ ویکسین کی تیسری خوراک، جسے بوسٹر ڈوز کہا جاتا ہے، مرض کی شدت اور وائرس کی تبدیل ہونے والی شکلوں سے انسانی جسم کو محفوظ رکھنے میں کافی اہم ہے۔ بوسٹر ڈوز کا مقصد جسم کی قوت مدافعت کو وائرس کی نئی شکلوں سے محفوظ بنانا ہے۔ جدہ میں کورونا ضوابط کی خلاف ورزیاں، 22 دکانیں سیل۔ جدہ میونسپلٹی کی تفتیشی ٹیموں نے کورونا سے بچاؤ کے لیے مقررہ ضوابط کی پابندی نہ کرنے پر 22 دکانوں کو سیل کر دیا ہے، جبکہ مختلف نوعیت کی 47 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق جدہ بلدیہ کی تفتیشی ٹیموں نے مختلف مقامات پر قائم تجارتی مراکز، مالز اور ریسٹورانٹس وغیرہ کے تفتیشی دورے کیے ہیں، جن کا مقصد کورونا ضوابط پر پابندی کے عمل کو یقینی بنانا تھا۔ کورونا SOPs کے حوالے سے وزارت صحت کی جانب سے عوامی مقامات پر ماسک کے استعمال کو لازمی قرار دیتے ہوئے اس کی پابندی نہ کرنے والوں کو جرمانے کرنے کا بھی عندیہ دیا گیا ہے۔ ضوابط کے حوالے سے وزارت داخلہ کی جانب سے بھی کہا گیا تھا کہ مالز اور بند عوامی مقامات میں جانے والے لازمی طور پر ماسک کی پابندی کریں اور جسمانی درجہ حرارت چیک کرانے کے علاوہ سماجی فاصلے کے اصول پر سختی سے عمل کریں۔ ایسا نہ کرنے والوں کو 1000 ریال جرمانے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ریجنل بلدیہ کی مختلف ٹیموں نے گزشتہ 2 روز کے اندر جدہ کی متعدد مارکیٹوں کے 6152 دورے کیے ہیں۔ تفتیشی دوروں کے دوران سنگین خلاف ورزیوں پر 22 دکانوں کو سیل کیا گیا ہے، جبکہ مختلف نوعیت کی خلاف ورزیوں پر 47 دکانداروں کے چالان کیے گئے ہیں۔ بلدیہ کے ذمہ دار کا کہنا تھا کہ مارکیٹوں یا بند عوامی مقامات پر جانے والوں کو چاہیے کہ وہ ماسک کا استعمال لازمی طور پر کریں، جبکہ توکلناک کا اسٹیٹس چیک کرانا بھی صارفین کی ذمہ داری ہے۔
सऊदी अरब में कोरोना के 3068 मरीजों की तस्दीक। सऊदी वजारत सेहत ने हफ्ते को कोरोना के 3068 मरीजों की तस्दीक की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक कोरोना के कुल मरीजों की तादाद बढ़कर 5,75,293 हो गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2 मरीज हलाक हुए, जबकि 134 की हालत नाजुक है। वजारत सेहत ने कहा है कि शिफायाब होने वाले मरीजों की कुल तादाद बढ़कर 5,45,771 हो गई है, जबकि आज 793 मरीज शिफायाब हुए हैं। ये थी अब तक की आम खबरें। आप तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।